अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, प्रोग्राम आगही के साथ जावेद राठौर हाजिर हूँ। दोस्तों, वैसे तो हमारे मुल्क में मामूली सी चीज़ को भी बहुत बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है, ड्रामेबाजी की जाती है और ड्रामाटाइज किया जाता है चीज़ों को। और इसी तरह एक लफ्ज़ है, एक कैफियत है जिससे आप सारे वाकिफ़ हैं, जो हर घर में, हर महफ़िल में, हर जगह डिस्कस होता है। उसके बारे में मैं बात करना चाहता हूँ और इसको जानना समझना बहुत ज़रूरी है। एक लफ्ज़ है इख्तलाफ। इख्तलाफ निकला है मुख्तलिफ से, और इख्तलाफ का अंग्रेज़ी में जिसको कहते हैं डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, यानी इख्तलाफ होना कोई बुरी बात नहीं है। इख्तलाफ रखना किसी चीज़ के ऊपर, किसी नुक्ता नज़र के ऊपर, किसी इशू के ऊपर कोई बुरी बात नहीं है, बल्कि ये एक सेहतमंद रवायत है कि आपका डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है कि आप जो माफ़ी ज़मीर अपना है, अपनी सूझबूझ है, उसके मुताबिक किसी चीज़ के ऊपर राय देते हैं, किसी से इन्फ्लुएंस नहीं होते या किसी की मर्ज़ी के ऊपर आप अपनी राय जो है वो नहीं देते, बल्कि आप अपने ज़मीर के मुताबिक, अपनी सूझबूझ के मुताबिक, अपनी समझ के मुताबिक राय देते हैं। और उसी राय को कहा जाता है डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, यानी इख्तलाफ। लेकिन हमारे यहाँ अगर किसी महफिल में या किसी पार्टी के अंदर, किसी ग्रोह के अंदर चीज़ों के ऊपर इख्तलाफ राय हो, तो अखबारात में बड़ी बड़ी सुर्खियाँ छप जाती हैं कि इख्तलाफात पैदा हो गए, यानी इख्तलाफात को, इख्तलाफ राय को इख्तलाफात की शक्ल दी जाती है। आप देखें ना, असम्बली के अंदर एक हिज़्ब इक़्तिदार है और हिज़्ब इख्तलाफ है। हिज़्ब इख्तलाफ का मतलब ये नहीं कि वो उनके दुश्मन हैं। इसका मतलब ये है कि इश्यूज़ के हवाले से, लेजिस्लेशन के हवाले से, मुल्क को चलाने के हवाले से, गवर्नेंस के हवाले से जो अपोजिशन है, जो हिज़्ब इख्तलाफ है, उसका नुक्ता नज़र मुख्तलिफ होता है। बाज़ चीज़ों के ऊपर बाज़ के ऊपर एक जैसा होता है। और जहाँ, जिस तरह अमेरिका जैसे मुल्क में और दूसरे जमहूरी मुल्कों में अगर चीज़ों के ऊपर इख्तलाफ राय हो, तो वो कॉमन ग्राउंड्स तलाश की जाती हैं और सारे मिल के जो है वो बाई पार्टीजन सोल्यूशन निकालते हैं कि आप अपनी पोजीशन से पीछे हट जाएं, वो अपनी पोजीशन से पीछे हट जाएं, या एक दूसरे को आप पूरी तरह ब्रीफ करें और एक दूसरा फरीक आपकी बात से कन्विंस हो जाए तो वो आपकी बात मान ले, तो फिर बाई पार्टीजन चीज़ें हो जाती हैं। तो ये न इख्तलाफ को एक सेहतमंद रवायत समझा जाता है कि इख्तलाफ जो है एक ऐसी चीज़ है कि जो वो चीज़ों को बेहतर समझने में मदद देता है। लेकिन हमारे यहाँ इख्तलाफ को इख्तलाफात की शक्ल दी जाती है और फिर जो इख्तलाफात पैदा होते हैं उनको दुश्मनियों की शक्ल दी जाती है, यानी दुश्मनी जिसे अंग्रेज़ी में एनिमोसिटी कहते हैं। तो जब दुश्मनियाँ पैदा हो जाती हैं तो फिर लोग बजाय इसके कि वो डिफरेंस ऑफ ओपिनियन रखने वाले अपोजिशन के लोग हों या हुकूमत के लोग हों, फिर वो एक दूसरे के इनमीज़ बन जाते हैं, यानी एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। तो बात यह है कि हम ये चीज़ें बहुत बुनियादी चीज़ें हैं और इनको समझने की ज़रूरत है। और मैं समझता हूँ कि ये चीज़ें जो है इन डेप्थ के साथ, तफसील के साथ जो है हमारे स्कूलों में, कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में पढ़ाई जाए। बुनियादी तौर पर सबसे आम चीज़ जो इंसान की कामयाबी के लिए और इसकी ज़िंदगी गुजारने के लिए है वो उसका रवैया है, उसका एटीट्यूड है। अंग्रेज़ी में कहते हैं एटीट्यूड डिटरमिन एटीट्यूड। अगर किसी का रवैया अच्छा है तो वो बहुत सारे मामलात को, जो बहुत सारे इख्तलाफात भी पैदा होते हैं, इख्तलाफ राय भी होता है, लेकिन रवैयों के साथ आप चीज़ों के ऊपर काबू पा लेते हैं। लेकिन अगर आपका एटीट्यूड ठीक नहीं है, आपका एटीट्यूड एग्रेसिव है, आपके अंदर टॉलरेंस नहीं है, या दूसरों के साथ आप मामलात तय करते वक्त, गुफ्तगू करते वक्त आपका एटीट्यूड सही नहीं है, आपका रवैया सही नहीं है, तो मामलात जो बने होते हैं वो भी बिगड़ जाते हैं। और इसका आपने देखा कि हमारे बहुत सारे सियासतदान ऐसे हैं कि जिन्होंने जो भी मसाइल अपने लिए पैदा किए हैं वो अपने एटीट्यूड की वजह से पैदा किए हैं। ये ज़रूरी नहीं कि उनकी कोई किसी के साथ दुश्मनी थी, लेकिन उनका एटीट्यूड ये बता रहा था
کہ ان کی دشمنی ہے اور دوسرے لوگ ڈر جاتے ہیں اور پھر وہ آپ کے ساتھ دشمنی پہ اتر آتے ہیں، اور اس طرح جو ہے معاملات کو مس پرسیو کر کے، مس انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ لوگ ایک دوسرے سے بہت دور نکل جاتے ہیں۔ اور یہی جو مس کنسیپشن ہے، مس کیلکولیشن ہے، اسی کی بنیاد پر دنیا میں جنگیں بھی ہوتی ہیں، اور ان جنگوں میں ہزاروں، لاکھوں، بلکہ کروڑوں تک لوگ جو ہے وہ ضائع ہو جاتے ہیں صرف مس کیلکولیشن کی وجہ سے۔ تو لہٰذا یہ سمجھنا ضروری ہے کہ اختلاف کیا چیز ہے۔ تو اختلاف رکھنا کسی سے کوئی بری بات نہیں ہے، دو بھائیوں کے درمیان بھی چیزوں کے اوپر، ایشوز کے اوپر اختلاف ہو سکتا ہے، گھر میں، فیملی کے اندر بھی ڈفرینس آف اوپینین ہو سکتا ہے، اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن اس اختلاف کو ایک دوسرے کا مخالف کہہ دینا اور ایک دوسرے کی مخالفت پر اتر آنا، یعنی دشمنی پہ اتر آنا، یہ کوئی صحت مند روایت نہیں ہے، اور یہ کوئی اچھی روایت نہیں ہے، اور ایسا بالکل نہیں ہونا چاہیے۔ تو لہٰذا ہمارے جو مسائل پیدا ہیں ملک کے اندر، ان میں ہمارے رویوں کا بڑا دخل ہے، اور ظاہر ہے کہ اسی معاشرے کے اندر جو بچے پیدا ہوتے ہیں، وہی بچے، انہی بچوں میں سے کوئی جا کے صدر پاکستان بنتا ہے، کوئی وزیر اعظم بنتا ہے، کوئی چیف آف آرمی اسٹاف بنتا ہے، کوئی چیف جسٹس بنتا ہے، تو ظاہر ہے پھر یہ رویے جو ہے ان کے اوپر غالب آ جاتے ہیں، بھاری آ جاتے ہیں، چونکہ ان کے اندر کلیئرٹی آف مائنڈ نہیں ہوتی۔ وہ جس معاشرے میں پنپ رہے ہوتے ہیں، جہاں انہوں نے پرورش پائی ہوتی ہے، ارد گرد کا ماحول دیکھا ہوتا ہے، تو وہاں ایسا ہی ہوتا ہے کہ اگر کسی نے آپ کی بات سے اختلاف کر دیا تو اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ وہ آپ کا دشمن ہے۔ نہیں بھائی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، وہ اس کا اپنا اوپینین ہے، اور اس کو یہ حق ہے کہ وہ اپنا مختلف اوپینین رکھے، اور آپ کو حق ہے کہ آپ مختلف اوپینین رکھیں، لیکن جب آپ معاملات کو حل کرنے کی طرف جائیں گے تو پھر آپ اپنے اپنے اوپینین کو ایک دوسرے کو ایکسپلین کریں۔ ہو سکتا ہے کہ دوسرا فریق آپ کا اوپینین مان لے یا آپ اس کا اوپینین مان لیں، لیکن جب آپ کے درمیان بات چیت ہی نہ ہو، آپ کے درمیان مسٹرسٹ اتنا ہو کہ آپ ایک دوسرے کو سننے کے لیے تیار نہ ہو، تو پھر معاملات بہت بگڑ جاتے ہیں، اور یہی جو اختلاف رائے ہے یہ مخالفت میں بدل جاتا ہے، یہ دشمنی میں بدل جاتا ہے، یہ ڈفرینس آف اوپینین جو ہے اینیماسٹی میں بدل جاتا ہے، جس کا نقصان جو ہے، ظاہر ہے کہ اگر دو عام شخص ان کے درمیان اختلاف ہوتا ہے تو اس کا نقصان شاید ان کی ذات کو یا ان کی فیملیز کو ہوگا، لیکن جب یہ اختلاف رائے جو ہے یہ اینیماسٹی میں بدل جائے حکمرانوں کے درمیان، لیڈروں کے درمیان، تو اس کا نقصان پوری قوم کو اٹھانا پڑتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستانی قوم جس مشکل سے گزر رہی ہے، اس میں ہماری لیڈرشپ کے رویوں کا بڑا دخل ہے، بڑا عمل دخل ہے، اور وہ رویے صرف ہماری لیڈرشپ کے نہیں ہیں، بلکہ من حیث القوم تقریباً ہر شخص کا یہی رویہ ہوتا ہے، اور وہ چیزوں کو سمجھنے کی پوری طرح صلاحیت نہیں رکھتا کہ بھئی اختلاف رائے کیا چیز ہے، مخالفت کیا ہے، دشمنی کیا ہے، کہاں تک ہم نے جانا ہے۔ تو اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے، اور میری گزارش ہوگی جو بھی ایجوکیشنسٹ ہیں، جو شعبہ تعلیم سے وابستہ ہیں، کہ وہ نئی نسل کو صحیح طرح سا ہر کانسیپٹ کے بارے میں ان کو کلیئر کریں، تاکہ وہ آگے آ کے ان کے درمیان جو ہے ان کے اندر جو انماسٹی پیدا نہ ہو، ان کے اندر ٹالرنس پیدا ہو، برداشت پیدا ہو، اور ان کی چیزوں کے بارے میں ان کی جو پرسیو کرنے کا طریقہ ہے وہ بڑا ڈفرینٹ ہو، یعنی وہ اوپن ہو، وہ چیزوں کو کھلے دل سے انالائز کریں اور تسلیم کریں، محض سنی سنائی باتوں پر یا جو کچھ سامنے ہے اس کی بنیاد پر اپنی رائے قائم کر لینا اور اس پر ڈٹ جانا اور دوسرے کو دشمن سمجھ لینا، میرا خیال ہے کہ یہ بہت بڑی احمقانہ رویہ ہے، اور اس احمقانہ رویے کو ترک کرتے ہوئے ہمیں اپنے رویوں کو درست کرنا چاہیے۔ چلیں دوستو، انشاءاللہ پھر آپ سے کسی اور وقت کسی اور موضوع کے حوالے سے گفتگو ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔